बड़ा अच्छा सवाल है आपका, और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी सवाल बनता है और मुस्लिम लीग नून से भी सवाल बनता है। लेकिन इससे पहले अभी यहाँ बात हो रही थी कि तनसीबात की डेफिनेशन क्या है। तो तनसीबात की डेफिनेशन तो इमरान खान साहब बता चुके हैं माजी में, जब वो मिलिट्री कोर्ट्स की हिमायत किया करते थे, और उनके दौर में जब सिविलियंस के 2 दर्जन से ज्यादा सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल हुआ, तो तनसीबात की डेफिनेशन के लिए तो मेहरबानो कुरैशी साहिबा यकीनी तौर पे इमरान खान साहब से रुजू करें, उनके माजी के बयानात, उनके माजी के नजरियात से रुजू करें, मुराद सईद साहब से रुजू कर लें। अगर इमरान खान जेल में है उनसे बात नहीं हो सकती, लेकिन उनके बयानात तो रिकॉर्ड पे मौजूद हैं, मुराद सईद से बात कर लें। ये सब मिलिट्री कोर्ट्स को डिफेंड किया करते थे, सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल को डिफेंड किया करते थे। हम उस वक्त भी इसी मौकिफ पे कायम थे, आज भी उसी मौकिफ पे कायम है। यू टर्न पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने लिया है, अपनी सहूलत के मुताबिक, अपनी मर्जी के मुताबिक, अपनी मंशा, अपनी मफादात। मेहरबानो साहिबा पूछ रही हैं आप किस मौकिफ पे कायम हैं? आपका क्या मौकिफ है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से? सवाल मुझसे है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, वो मेहरबानो साहिबा पूछ रही है कि आपका क्या मौकिफ है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, पहले क्या था और अब क्या है, ये बताइए। क्या आपने अपने प्रोग्राम की एंकरिंग मेहरबानो साहिबा के हवाले? नहीं, सवाल चले मैं सवाल कर लेता हूँ आपसे, आपका क्या मौकिफ है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से? नहीं, क्या आप सवाल मेहरबानो कुरैशी साहिबा से ले रहे हैं? आप जवाब दे दीजिए, सवाल जहां से भी हो। मैं आपसे राय ले लेता हूँ कि आपकी क्या राय है? खान साहब से मेरा बड़ा एहतराम का, बड़ा प्यार मोहब्बत का रिश्ता है, बड़े कॉलीग हैं हम, तो मैं जरा उनके साथ एक हल्की सी बैंटरिंग कर रही हूँ। वो हमारे कई सालों से चल रहा है। मेहरबानो साहिबा का भी एहतराम, मुझे नहीं मालूम कि उनकी तरफ से रेसिप्रोसिटी है कि नहीं, लेकिन बहरहाल उनका भी और मंसूर अली खान साहब का आपकी मेहरबानो साहिबा। मेरा हमेशा से यही मौकिफ रहा है कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल अगर वो उन तमाम शिकों को वायलेट करते हैं जो मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल को वैलिडेट करती हैं, तो यकीनी तौर पे हो सकता है। ये हमेशा से मेरा मौका है। हम उस वक्त भी यही बात करते थे, आज भी यही बात करते हैं, और उसमें शफाफियत होनी चाहिए, जो कि होती है, और वो आपने देख भी ली इस सारे प्रोसेस के दौरान। जितने भी ट्रायल्स हुए हैं मिलिट्री कोर्ट्स में, सबके पास अपील का हक मौजूद, हाई कोर्ट में अपील का हक मौजूद, सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक मौजूद। लेकिन ये तो आपके सवाल का जवाब मैंने दे दिया, मेरे सवाल का जवाब कहाँ है? इमरान खान तो माजी में मिलिट्री कोर्ट्स की हिमायत किया करते हैं, या तो तब गलत थे या आज गलत हैं। ठीक है, तो कोई एक गलती तो एडमिट करे ना। मैं फरीदा भी बिल्कुल जवाब देती हूं। मेरे लिए बड़ी काबिल एहतराम है उस्मा कारदार साहिबा, लेकिन अगर इमरान खान से माफी मंगवानी है तो फिर पीएमएल मुज़ाकरात किस बात के कर रही है? बिल्कुल सही कह रही है। और यस, लेट्स कीप इट इन माइंड कि इमरान खान को माफी तो लाजमन 9 मई के हवाले से मांगनी पड़ेगी, और आज जो रहम की अपील मंजूर हुई है, माफी मिली है, ये एक तरह से मैसेजिंग भी है। और मैसेजिंग तो ये भी थी, जो मैंने आपको शुरू में कहा कि एक सीबीएम, एक ऑलिव ब्रांच एक्सटेंड हुई, लेकिन उसका जो जवाब दिया गया वो सबके सामने है। तो ये रियासत को भी अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि मोमिन एक सुराख से बार बार नहीं डसा जाता। ठीक है, वो रख रहे हैं कि इन मुज़ाकरात के बाद कोई चीजें बेहतर हो जाएंगी। सिर्फ एक लास्ट जुमला आपकी इजाजत, मंसूर अली खान साहब, कि मैं नहीं समझती कि इमरान खान अपने तर्ज सियासत में तब्दीली लाएंगे। अगर वो लाएंगे तो वो उनकी सियासी खुदकुशी होगी। कि वो निजाम को चैलेंज ना करें, वो हुकूमत को चैलेंज ना करें, वो चुप करके कोने में हाउस अरेस्ट में होके बैठ जाएं, ये ना तो ये उनकी जारहाना सियासत का हिस्सा ही नहीं है। सो वो क्या दे सकते हैं हुकूमत को या इस निजाम को? मेहरबानो साहिबा, सबसे पहले इस सवाल का जवाब दें कि खान साहब तो खुद एडवोकेट रहे हैं, और मुराद सईद साहब भी माजी में बताते रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स कितने ज़रूरी हैं। एब्सोल्युटली। और जब मिलिट्री कोर्ट्स में तब ट्रायल हुई थी, वो सिविलियंस की नहीं, दहशतगर्दों की थी। तहरीक तालिबान के दहशतगर्द थे एपीएस अटैक के बाद। आप लोगों को भी यही तस्वीर किया जा रहा है। हाँ, आप लोग भी, मगर आप लोगों अच्छा, को डिजिटल दहशतगर्द भी कहा जाता है। आई नो, मगर अभी तक साबित नहीं कर सके। उसके अंदर मगर एक और कैविएट भी है। जब एपीएस मैसेकर हुआ, जब वो अटैक हुआ, उसके बाद तहरीक तालिबान के दहशतगर्दों की ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में यकीनी बनाने के लिए आपकी आइन में तरमीम की गई, एक सनसेट क्लॉज लाया गया, और उसके मुताबिक उन दहशतगर्दों की ट्रायल्स मिलिट्री कोर्ट्स में हुई। वो जो क्लॉज है वो पीटीआई के दौर में 2019 में
ختم ہو گیا تھا, اس کے بعد ملٹری ٹرائلز نہیں ہوئی. آج تو آپ نے سویلینز کے ٹرائلز کسی بھی ترمیم کے بغیر کر دیے, تو یہ تو غیر آئینی ہے. آپ کو تب بھی پتا تھا غیر آئینی ہے, اس لیے آپ نے ترمیم کی. آج آپ نے ترمیم کرنے کی زحمت بھی نہیں کی, بالکل غیر آئینی ہے. تب کانسٹیٹیوشنل کور تھا, آج نہیں ہے. اور جہاں تک غریدہ بی بی نے کہا شفافیت ہونی چاہیے, اور شفافیت ہے ملٹری ٹرائلز میں, شفافیت نہیں ہے. ہر انٹرنیشنل باڈی یہی کہتی ہے, اسی لیے وہ اپوز کرتے ہیں ملٹری ٹرائلز کو. آپ کی جو کنونشنز اور ٹریٹیز جس کے آپ حصے دار ہیں, جس کے آپ نے سگنیٹریز ہیں, ان میں کیوں ملٹری ٹرائلز کے خلاف کی بات کی گئی ہے کہ دے آر ناٹ اوپن, دے آر ناٹ ٹرانسپیرنٹ. نہ آپ کو چارجز بتائے جاتے ہیں, نہ چارج شیٹ سامنے آتی ہے, نہ آپ کو بتایا جاتا ہے کہ کیا شواہد پیش کیے گئے. آپ نے ججمنٹ کوئی آئی, صرف گلٹی ناٹ گلٹی. کسی کو 10 سال, کسی کو 2 سال, کس منطق پہ دیے گئے 10, 2, 3, 4 سال؟ 9 مئی کے حوالے سے آپ لوگوں کے نا پی ٹی آئی کے کچھ مختلف موقف ہیں. ایک موقف یہ ہے کہ جناب یہ فالس فلیگ آپریشن تھا, ہم نے تو کیا ہی نہیں, یہ ہمارا نہیں ہے. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو بندے پکڑے گئے ہیں ان کا ٹرائل ٹھیک نہیں ہو رہا. جو بندے پکڑے گئے ہیں تو یہ آپ ہی کے بندے تھے نا, احتجاج کر رہے تھے, احتجاج کر رہے تھے, پرامن احتجاج کر رہے تھے, نہتے شہری تھے, نہتے شہری تھے, پرامن احتجاج کر رہے تھے. اور جس نے گیٹ پھلانگا اور وہ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر گیا, وہ آپ کے نہیں تھے. اچھا مجھے بتائیں, حسان نیازی کا کیس لے لیتے ہیں, پتلونیں لہرائیں, جس کو جو گاڑی پہ کڑا تھا اس کو کسی نے پتلون پکڑائی, پتلون لہرائی. ٹھیک ہے, وردی کا جو احترام ہوتا ہے آپ کا, جو پینل کوڈ کے تحت بھی اس کی سزا ہوتی ہے میرے خیال میں 6 مہینے, اس سے زیادہ نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب پتلون لہرانے کے, اور وہ انٹر نہیں ہوا تھا کور کمانڈر ہاؤس میں, وہ باہر ہی کھڑا تھا, اس پہ آپ نے اس کو 10 سال دے دیے. ٹھیک ہے, کوئی منطق؟ اب جو ججمنٹ ہی نہیں ہے نا ہمارے پاس. نہیں, بٹ 10 سال تو ہمیں پتہ ہے ملے ہیں. نہیں, میں کہہ رہا ہوں ججمنٹ اور یہ بات کیا کرتے ہیں پتلون لہرانے کے 10 سال نہیں بنتے ہیں. پتلون لہرانے کے تو 10 سال نہیں ہوں گے, لیکن موب لیڈ کرنے کے تو ہوں گے. موب لیڈ کر کے جو آپ لے کر گئے وہاں پہ, اس نے پریمیسز انٹر ہی نہیں کیا. اچھا چلے مجھے ایک بات, یہی تو ہماری بات ہے کہ جن لوگوں نے انٹر کیا آپ ان کا تعین کر لیں کہ وہ کہاں سے تھے. آپ ایک پولیٹیشین ہیں, آپ لوگ دونوں پولیٹیشنز ہیں, آپ لوگ جلسے جلوس ریلیز ان کو لیڈ بھی کرتے ہیں. آپ اگر 1000 بندہ یہاں پہ میرے اسٹوڈیو کے باہر یہاں پہ لے آئیں, باہر لا کے سڑک پہ کھڑا کر دیں, اس 1000 میں سے 400 بندہ اندر آئے, آ کے تہس نہس کر دے پورا, آپ خود باہر کھڑی رہیں, آپ خود باہر کھڑی ہوئی ہیں, 1000 بندہ آپ لے کر آئی ہیں. ٹھیک ہے, تو میں یہ کہوں مہربانو اندر نہیں آئی تھی, اسی لیے مہربانو قریشی صاحب اندر نہیں آئی تھی. ہاں البتہ ان کے ساتھ جو 400 بندہ آیا تھا نا, اس نے تہس نہس کر کے رکھ دیا. اسی لیے تو ہم آج دن تک یہ جو مذاکرات میں بھی جو ڈیمانڈز ہیں 2, اس میں سے ایک ڈیمانڈ یہی ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بنا لیا جاتا 26 نومبر پہ اور 9 مئی پہ, جس سے آپ کو تحقیقات تو کریں نا کہ ہوا کیا. اتنا جتھا جو ہے لبرٹی چوک سے چلا تھا, آپ آج مجھے کنٹونمنٹ انٹر کر کے دکھا دیں اپنی گاڑی میں اکیلے, اسی طرح ناکے کے بغیر, تو وہ جتھا جو 1.5 گھنٹہ جس کو لگا ہوگا, مجھے روک لیں گے, لیکن میرے ساتھ اگر 4-5 ہزار بندہ ہوگا تو پھر شاید نہ. مگر 4-5 ہزار بندہ تھا نہیں, 4-5 ہزار نہیں, 4-5 ہزار بندہ نہیں تھا, 4-5 ہزار بندہ نہیں تھا, نہیں تھا. آپ نے اور منٹوں کے اندر 9 مئی کی رات تک آپ نے 10,000 پولیٹیکل ورکر پورے پاکستان میں گرفتار کر لیا. آپ نے ویڈیو فوٹیج آپ نے بھی دیکھی, میں نے بھی دیکھی. لبرٹی سے لے کے کور کمانڈر ہاؤس تک کتنا جتھا تھا؟ میرے خیال میں 200 سے زیادہ لوگ ہی. 200 سے زیادہ. You're downgrading a PTI ریلی کے, وہ صرف 200 لوگ تھے. I'm not downgrading the rally. I'm saying کہ کور کمانڈر ہاؤس کے باہر جتنا بندے کھڑے تھے وہ اتنے زیادہ نہیں تھے. آپ نے بھی فوٹیج دیکھی ہے, میں نے بھی فوٹیج دیکھی ہے, اس میں 2,000-5,000 بندہ نہیں کھڑا وہاں پہ. بٹ اس کو رہنے دینا, it's not about numbers. آپ شفاف تحقیقات کریں تو عمران خان صاحب معافی مانگیں گے. عمران خان صاحب اگر جو انہوں نے اگر کوئی غلطی کی ہے اس کی معافی مانگیں گے, مگر جو جرم نہیں کیا اس کا اعتراف کیسے کر لیں. ٹھیک ہے.